नाजरीन ग्रामी, इमरान खान के दौर में आर्मी चीफ और वजीर ख़जाना इमदाद मांगने के लिए अबू धाबी के सुल्तान से बात करने पहुंचे तो उन्होंने एक नहायत पते की बात की। उनका कहना था कि ये एक वक्त था जब आपका हाथ ऊपर होता था और हमारा नीचे। हम इमदाद के लिए आपके पास आते थे। आज हमारा हाथ ऊपर है और आपका नीचे। आप हमारे भाई हैं, आपकी मदद कर सकते हैं, लेकिन मेरा मशवरा है कि हम ऊपर या नीचे वाला हाथ बनने की बजाय एक दूसरे के साथ बराबरी से हाथ मिलाते हैं। आप किसी मुल्क से इमदाद ना लें, आप मुल्कों से बिजनेस करें। आप इस तरीके से अमीर होंगे। पाकिस्तानी वफद ने एक दूसरे की तरफ देखा और फिर सर झुका लिया। दूसरी मिसाल, सऊदी अरब के मौजूदा बादशाह किंग सलमान बिन अब्दुल अजीज के बादशाह बनने से पहले 48 साल रियाज के गवर्नर रहे। जनरल मुशर्रफ के दौर में पाकिस्तान के सफ़ीर एडमिरल शाहिद करीम अल्लाह सदर का पैगाम लेकर उनके पास गए। शाह सलमान ने पाकिस्तानी सफ़ीर से कहा कि हम पाकिस्तान को अपना भाई समझते हैं, लिहाजा हमारे मुश्किल वक़्त में आपके साथ खड़े होते हैं, लेकिन ये बात याद रखें कि ये जज्बा सिर्फ हम तक है। हमारे बच्चे बहुत प्रैक्टिकल हैं, हमारे बाद ये आपका ख्याल नहीं रखेंगे। चनाचा आपके लिए बेहतर है कि आप हमारी ज़िंदगी में ही अपने पाँव पर खड़े हो जाएं। सफ़ीर ने यह पैगाम मनो अन साइफर बनाकर ऐवान सदर भिजवा दिया। दोस्तों, तीसरी मिसाल चीन की है। जनरल कमर जावेद बाजवा 2021 में चीनी सदर शी चिनपिंग से मुलाकात के लिए बीजिंग गए। सदर शी ने उन्हें 2 मशवरे दिए। एक कि आप एक ही बार ये फैसला कर लें कि आप करना क्या चाहते हैं, और दूसरा, याद रखें कि तरक्की और लड़ाई में पहले नंबर पर तरक्की आती है और लड़ाई दूसरे नंबर पर आती है। आप लोग तरक्की पर कॉम्प्रोमाइज़ ना करें, भारत से लड़ें, लेकिन पहले तरक्की करें। उन्होंने चीन की मिसाल देते हुए कहा कि हमारे भारत के साथ 70 साल से तनाज़ात चल रहे हैं। हमारी ताज़ा झड़प हुई है, मगर इसके बावजूद भारत के साथ हमारा तजारती हुजम बढ़ता चला जा रहा है। हम लड़ाई के बाद भी भारत से ज़्यादा तजारत कर रहे हैं। नाज़रीन ग्रामी, आप थोड़ी देर के लिए इन तमाम मशवरों को साइड पर रखें और दिल्ली लो में 9 और 10 सितंबर के G20 सरबराही इजलास पर फोकस करें। भारत ना सिर्फ दुनिया की 20 बड़ी मईशों में शामिल हो चुका है, बल्कि ये आज बड़ी मईशों के मेज़बानी भी कर रहा है। दूसरी हकीकत, G20 में इंडोनेशिया, जनूबी कोरिया, मेक्सिको, जनूबी अफ्रीका और तुर्की भी शामिल हैं, और ये 5 मुल्क हमारे सामने इस रेस में शामिल हुए। आप तुर्की को सन 2000 में देखें और उसके बाद 2010 में और 2023 में देखें। तुर्की ने कसादबाजी और रेसिस्टेशन के बावजूद ठीक ठाक तरक्की की। जनूबी कोरिया ने 1960 की दहाई में पाकिस्तान से 5 साला मुआशी मंसूबा मुस्तार लिया और अपने 300 साइंसदान डॉक्टर अब्दुल सलाम के पास भिजवाए थे, ताकि ये डॉक्टर साहब से नोबेल प्राइज़ जीतने का तरीका सीखे। इंडोनेशिया हमारा बरादर इस्लामी मुल्क है। इस्लामी मुल्कों में सबसे पहले दहशतगर्दी इसी मुल्क में शुरू हुई थी। 12 अक्टूबर सन 2002 को दहशतगर्द इस्लामी जमात ने बाली में 204 लोगों को कत्ल कर दिया, जिसके बाद इंडोनेशिया की सियासी इंडस्ट्री तबाह हो गई। लेकिन सिर्फ 20 साल के बाद यानी कि 2022 में इंडोनेशिया ने G20 की मेज़बानी की। एक वक्त था कि इंडोनेशिया के सियासतदान, फौजी सरबराहों और अरबपति बिजनेसमैनों के बच्चे पाकिस्तान तालीम हासिल करने के लिए आते थे, लेकिन आज वो कहाँ हैं और हम कहाँ हैं। मेक्सिको भी चंद बरस पहले लातीनी अमेरिका का गरीब मुल्क होता था। इसका माफिया आज भी पूरी दुनिया में बुरी निगाह से देखा जाता है, लेकिन ये भी आज G20 में शामिल है। और जनूबी अफ्रीका 1994 में आज़ाद हुआ। उससे पहले वहाँ खौफनाक नस्ली फसादात हुए, लाखों लोगों की लाशें सड़कों पर पड़ी होती थीं। आज भी इस मुल्क में गोरों और कालों के दरमियान इख्तलाफात हैं, लेकिन ये भी आज G20 में शामिल है। भारत ने इनके अलावा बांग्लादेश, मिस्र, नाइजीरिया या मुत्तहदा अरब अमारात, ओमान, सिंगापुर, नीदरलैंड, स्पेन, मॉरिशस को भी बतौर मेहमान दावत दी। ये तमाम मुल्क कभी पाकिस्तान के दोस्त होते थे। बांग्लादेश न सिर्फ पाकिस्तान का हिस्सा था, बल्कि पाकिस्तानियों की बुनियाद बंगालियों ने रखी थी। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग ढाका में बनी थी और 23 मार्च 1940 को करारदाद पाकिस्तान बंगाली लीडर AK फजल हक ने पेश की थी। हमने 1971 में बंगालियों को नालायक, पसमानदा और गंदा करार देकर अलग कर दिया, लेकिन आज बांग्लादेश मुआशी लिहाज से पाकिस्तान से आगे है, और ये G20 मुल्कों के साथ भी बैठ जाएं। हमने भुट्टो दौर में इसराइल के खिलाफ जंग में मिस्र, उर्दन, शाम की भी मदद की। नाइजीरिया जैसे दर्जन भर अफ्रीकी मुल्क पाकिस्तान से टेक्नोलॉजी सीखा करते थे। नाइजीरिया के फौजी अक्सर पाकिस्तानी अकेडमियों में तरबियत हासिल करते थे। मुत्तहिदा अरब अमारात ने स्टार्ट ही पाकिस्तान से लिया था।
ایمریٹس ایئر لائن کا مخفف آج بھی EK ہے اور ایمریٹس سے لیا گیا اور K کراچی سے۔ دنیا کی یہ بڑی ایئر لائن کراچی سے سٹارٹ ہوئی تھی اور ہم نے اسے جہاز بھی دیا تھا اور عملہ بھی۔ UAE کے تمام صحرا پاکستانی ہنرمندوں نے آباد کیے ہیں، لیکن آج یہ کہاں ہیں اور ہم کہاں ہیں؟ امان ہمارا دوست تھا، آج بھی امان میں 2.5 لاکھ پاکستانی کام کرتے ہیں۔ سلطان قابوس پاکستان آتے تھے تو انہیں کراچی کے ڈپٹی کمشنر ریسیو کرتا تھا اور ان کی صدر سے ملاقات کے لیے سفیر کو ٹھیک ٹھاک پاپڑ بیلنا پڑتے تھے۔ سنگاپور نے بھی پاکستان سے ترقی کا سفر شروع کیا تھا۔ سنگاپور ایئر لائن ہو یا سنگاپور پورٹ، یہ پاکستان نے بنائی، اور ایک وقت تھا کہ جب لیگوانیوں نے پاکستان کے سب سے زیادہ دورے کیے تھے اور پاکستان کے تمام بڑے شہروں اور مشہور لوگوں کو جانتے تھے۔ نیدرلینڈ نے 1960 کی دہائی میں پاکستان کو ٹیلی ویژن سیٹ بیچے تھے۔ فلپس نیدرلینڈ کا برانڈ ہے۔ پاکستان نے فلپس کو ملک میں کام کرنے کی اجازت دی اور ہائی لینڈ نے اسے اس وقت کی سب سے بڑی ڈیل قرار دیا تھا۔ اسپین یورپ کا واحد ملک تھا جو ہر قسم کے پاکستانی کو امیگریشن بھی دے دیا تھا اور کام کی اجازت بھی۔ آج بھی اسپین میں لاکھوں پاکستانی ہیں اور پیچھے رہ گیا موریشیس، تو ہم نے آج تک اسے دوستی کے قابل بھی نہیں سمجھا تھا، لیکن یہ تمام ممالک اس وقت G20 کے سربراہوں کے ساتھ بیٹھے ہیں اور ہم دور بیٹھ کر انہیں حیرت سے دیکھ رہے ہیں۔ پیارے ساتھیوں، اب ہم سعودی عرب کی طرف آتے ہیں۔ دنیا نے ہمیشہ ان دونوں ملکوں کا اکٹھا دیکھا۔ 1979 میں خانہ کعبہ پر حملہ ہوا تو صرف پاکستانی فوج کو طلب کیا گیا۔ یمن میں حوثی باغیوں کے ایشو پر بھی پاکستان نے سعودی عرب کی مدد کی۔ ایٹمی دھماکوں کے بعد پاکستان پر اقتصادی پابندیاں لگی تو اس وقت سعودی عرب دنیا کا واحد ملک تھا جس نے کھل کر ہمارا ساتھ دیا، ہمیں مفت پیٹرول دیا۔ آج بھی پاکستان کے 20 لاکھ ورکرز عرب ملکوں میں ملازمتیں کر رہے ہیں اور ان کے رقوم سے ملک چل رہا ہے۔ بھارت سعودی عرب اور UAE پر مسلسل دباؤ ڈال رہا ہے کہ آپ پاکستانی ورکرز کو نکال دیں، ہم آپ کو سستے اور زیادہ ہنرمند دے دیتے ہیں، مگر عرب یہ پیشکش قبول نہیں کر رہے۔ لیکن ناظرین، سوال یہ ہے کہ عرب ملک کب تک انکار کریں گے؟ ہمیں یہ ماننا ہوگا کہ دنیا بدل چکی ہے۔ عرب ملکوں میں نئی نسل اقتدار اور بزنس میں آ چکی ہے۔ یہ نسل بھائی چارے کی بجائے کاروبار کو اہمیت دیتی ہے۔ UAE میں حکومت نے انویسٹمنٹ کمپنی بنا رکھی ہے۔ یہ کمپنی $5 بلین کی مالک ہے اور اس کے کارندے پوری دنیا میں کاروباری مواقع تلاش کرتے ہیں۔ یہ ایسے ملازمین کو ہر سال نکال دیتی ہیں جو کمپنی کے پیسے انویسٹ نہیں کرتے، لہٰذا ان حالات میں عربوں کو پاکستان میں کیا دلچسپی ہوگی؟ ہم مانیں یا نہ مانیں، مگر حقیقت یہی ہے کہ ہم دنیا اور اپنے دوستوں کی نظر میں اس قدر بے وقت ہو چکے ہیں کہ اب ہم نے سعودی ولی عہد کو بھارت جاتے وقت چند گھنٹے پاکستان میں گزارنے کی دعوت دی، مگر ولی عہد تیار نہیں ہوئے۔ دوسری طرف کانفرنس 10 ستمبر کو ختم ہوئی، مگر ولی عہد 11 ستمبر کی رات تک بھارت میں رہے۔ یہ کانفرنس کے بعد بھارتی تاجروں اور صنعت کاروں سے ملاقاتیں کرتے رہی، کیونکہ انہیں بھارت میں بزنس کے مواقع نظر آ رہے ہیں۔ بھارت اور سعودی عرب کے درمیان اس وقت $5 کھرب کی تجارت ہے، جبکہ ہم جب بھی سعودی عرب جاتے ہیں پیسے مانگنے جاتے ہیں۔ چنانچہ یہ لوگ پھر ہماری عزت کیوں کریں گے؟ یہ پاکستان کیوں آئیں گے؟ ناظرین گرامی، ہمارے پاس اب صرف 2 آپشن بچے ہیں کہ ہم ضلالت کے اس گڑھے میں گریں اور گل سڑ جائیں، یا پھر ہم غیرت کھائیں اور ایک بار، جی ہاں آخری بار اٹھ کر اس ملک کی سمت ٹھیک کرنے اور عزت کے ساتھ زندگی گزاریں۔ چوائس صرف ہماری ہے، لیکن ہمیں یہ یاد رکھنا ہوگا کہ ہم افغانستان سے لے کر امریکہ تک پوری دنیا کے لیے بوجھ بن چکے ہیں، اور ہم نے اگر آج اپنے آپ کو نہ سنبھالا تو دنیا زیادہ دیر تک ہمارا بوجھ برداشت نہیں کر سکے گی۔ یہ ہمیں مرنے اور مٹنے کے لیے تنہا چھوڑ دے گی۔ ہمارے پاس زیادہ وقت نہیں ہے، ہم نے جو کرنا ہے بس 6 ماہ میں کرنا ہے۔ اگر ہم نے کر لیا تو ہم بچ جائیں گے، ورنہ اس بار واقعی ہماری داستان بھی داستانوں میں نہیں ملے گی۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں۔ شکریہ۔